आमिना कहती, मैं रोते हुए जवाब देती, आए बनु साद से आने वाली ये औरत, इस बच्चे का बाप तो जिंदा नहीं है, इसके पैदा होने से 2 महीने पहले ही वो इंतकाल कर गया है। जैसे ही वो दूध पिलाने वाली औरत ये सुनती, वो बच्चा मेरी गोद में डाल देती और कहती, आए आमिना सॉरी, मुझे माफ करना, मैं तेरे बच्चे को नहीं ले जा सकती, इस बच्चे का बाप ही जिंदा नहीं है, तू मुझे क्या दे देगी? जब बाप ही नहीं है मुझे अच्छी मजदूरी कैसे मिलेगी? हम किसी अमीर का बच्चा देखने जा रहे हैं। आमिना कहती, कोई एक औरत ऐसी नहीं थी जो मेरे पास आई हो और उसने मोहम्मद को न लिया हो, लेकिन जब बाप तक आई और बाप के बारे में सुना कि नहीं है तो वो मेरी गोद में छोड़ गई। हलीमा भी आई, हलीमा ने भी सुना जब मेरी बाप, इस बच्चे का बाप नहीं है, तो उसने भी बच्चा मेरी गोद में डाल दिया और आगे बढ़ गई। सब ने मेरा बच्चा छोड़ दिया। आगे का जुमला सुनो, सारी औरतों को बच्चे मिल गए, जितनी औरतें चली थी कबीले बनु साद से, सारी औरतों को बच्चे मिल गए, लेकिन हलीमा को कोई बच्चा नहीं मिला। देख रहे हैं, जितनी औरतें आई थी सबको कोई ना कोई बच्चा मिल गया, लेकिन हलीमा को कोई बच्चा ना मिला। मैं इसको उल्टा घुमाकर यूं भी कह सकता हूं, मक्के के छोटे छोटे बच्चों को दूध पिलाने वाली दायाएं मिल गई, मोहम्मद को कोई दाया ना मिली। मैं इसको यूं भी कह सकता हूं, सब औरतों को बच्चे मिल गए, हलीमा को कोई बच्चा नहीं मिला। इसको घुमाकर कहो तो यूं भी कह सकते हो, मक्के के अमीर बाप की औलाद को, मक्के के अमीर उनके बच्चे औरतों को मिल गए, मोहम्मद जैसे गरीब बच्चे को कोई दूध पिलाने वाली मां न मिली, औरत न मिली। तो हलीमा ने सोचा, खाली हाथ जाने से बेहतर है कि इस बच्चे ही को ले लूं, कुछ न कुछ तो देगी इसकी मां, चलो ले लेते हैं, ताने तो नहीं मारे जाएंगे, मेरी सहेलियां मुझे ताने तो नहीं मारेंगी, ब्लेम तो नहीं करेंगी कि देखो हलीमा को तो कोई बच्चा ही नहीं मिला, बेहतर है इसी बच्चे को ले लो। उसने दिल पर पत्थर रखकर ना चाहते हुए भी मोहम्मद को गोद ले लिया। ला तू वही अपना बच्चा दे दे, जो हो सकेगा तू दे देना, जब मैं इस बच्चे को तुझे देने के लिए आऊं तो दे देना, जो तेरे पास हो वही सेवा कर देना। हलीमा ने उस बच्चे को गोद में लिया और लेकर चल दी। सारी औरतें एक जगह इकट्ठी हो गईं और अपनी अपनी सवारियों पर बैठ गईं, चलने लगी। हलीमा की सवारी हवा से बातें कर रही है, ये वही सवारी है मरियल ऊँटनी। जब आ रही थी, हलीमा जिस पर बैठी हुई थी ये रास्ते में थक कर बैठ जाती थी और सहेलियां कहती थी, कौन सी सवारी लेकर आई है, इसने तो मेरा चलना दोभर कर दिया है, बार बार थक जाती है, न मर रही है न जिंदा ही है, ऐसी ऊँटनी को, ऐसी मरियल सवारी को लेकर तू चली है। और हलीमा कहती थी, साथ में आई हो, साथ में लेके चलना, मुझे अकेले मत छोड़ देना। लेकिन हलीमा अब मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को, जो 40 साल के बाद रसूलुल्लाह में तब्दील होने वाले हैं, कायनात की सबसे बड़ी डिग्री, ओहदा रसूल का, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला की किस्मत में आने वाला है। मशीयत इज़्ज़ती ने कोई और इरादा किया हुआ है, इस बच्चे को आगे चलकर पूरी कायनात का रहबर और रहनुमा बनाना है, सैयदुस सकलैन बनाना है, इमाम कायनात बनाना है, इमामुल अंबिया बनाना है, सैयदे दो आलम, दोनों आलम का सरदार के रूप में पेश करना था। मेरे भाइयों, हलीमा इस बच्चे को लेकर जैसे ऊँटनी पर बैठती है, ये ऊँटनी हवा से बातें कर रही है। मैं उसको अपने जुमलों में कह सकता हूं, आई थी पैसेंजर गाड़ी पर, जब मोहम्मद को लेके बैठती है तो इसकी ऊँटनी राजधानी एक्सप्रेस बन जाती है, रुकने का नाम ही नहीं लेती है। कई जगह रोकने की कोशिश की, फिर रुकती है, फिर भागती है, उस सर पर भागती चली जाती है। हलीमा की सहेलियां पीछे रह जाती हैं, चीख कर कहती हैं, ओ बिन्ते अबू ज़ुबैर,
آگے جا رہی ہے, اتنی تیز کیوں چل رہی ہے, مجھے بھی تو اپنے پاس آ جانے دے, مجھے بھی تو اپنے پاس پہنچ جانے دے. اے حلیمہ, کیا یہ وہی اونٹنی ہے جس اونٹنی پر تو آئی تھی؟ یہ وہی اونٹنی ہے جو آتے وقت کئی جگہ بیٹھ جاتی تھی اور اب تو رکنے کا نام بھی نہیں لے رہی ہے. حلیمہ پیچھے مڑ کر دیکھتی, کہتی ہائے میری سہیلیوں, پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے, یہ رک کیوں نہیں رہی ہے, یہ ہوا سے باتیں کیسے کر رہی ہے, اتنی تیز کیوں دوڑ رہی ہے, یہ تو بیمار تھی, پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے. باخدا میں نے اس کو نہ کوئی دوا دی ہے, نہ اس کا کوئی علاج کیا ہے, پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے. باخدا مجھے تو اس بچے کی کوئی برکت نظر آ رہی ہے, مجھے تو اس بچے کی کوئی کرامت نظر آ رہی ہے, مجھے تو اس بچے میں ہی کوئی کشش نظر آ رہی ہے. پیدا ہوتے ہی اس کے برکتوں کے دروازے کھل جائیں گے. کل کی پران میں جو بھوشیوانی کی تھی, پیدا ہوتے ہی محمد رسول اللہ کے اندر, محمد ابن عبداللہ میں یہ برکتوں کے دروازے کھلے. اور جس دھرم کے اندر یہ منتر لکھا ہوا ہے, اس دھرم کے بڑے بڑے مہان پرشوں کا حال کیا رہا ہے. کرشن جی جب چھوٹے تھے, آج بھگوان کا درجہ ملا ہے نا کرشن بھگوان, کرشن جی جب چھوٹے تھے تو ماں پوچھتی تھی, بیٹا میں صبح اٹھتی ہوں تو مکھن غائب دیکھ لیتی ہوں, یہ مکھن کون چوری کر لیتا ہے. اس کو آسان ہندی بھاشا میں یوں کہا گیا, کرشن جی اس کا جواب دیتے تھے, ماں کہتی بتا بتا چوری کی تو نے, مکھن چرایا, تو کرشن جی اس کا جواب دیتے تھے, میاں موری میں ناہی ماکھن کھایو, میاں موری میں ناہی ماکھن کھایو, بھور بھیو گئین کے پاچھے مدھبن موئے پٹھایو. یہ باقاعدہ ہندو دھرم کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. میری ماں مجھے مکھن کی چوری کا الزام نہ دے, میں نے مکھن نہیں کھایا. بھور بھیو گئین کے پاچھے مدھبن موئے پٹھایو, صبح ہوتے ہی تو مجھے اٹھا دیتی ہے اور گایوں کو لے کے میں جنگل میں چلا جاتا ہوں. جب صبح ہی چلا جاتا ہوں تو مکھن کب کھا لوں گا. میری ماں میں نے مکھن نہیں کھایا. یہاں پیدا ہوتے ہی چوری کا الزام لگ رہا ہے, بعد میں بڑے ہو کر ان کو بھگوان کا درجہ دیا جا رہا ہے. یہاں محمد ابن عبداللہ 1.5 مہینے کے ہیں. حلیمہ کا اپنا بیان ہے, اس اونٹنی پر لے کر بیٹھتی ہوں تو وہ اونٹنی راجدھانی بن جاتی ہے, ہوا سے باتیں کر رہی ہے. اتنا ہی نہیں, حلیمہ کہتی ہے اس بچے کو لے کے جیسی میں اپنے گھر پہنچی, میرے شوہر نے کہا لے آئی ہو بیٹا؟ ہاں. کہا حلیمہ اس کا نام کیا ہے؟ کہا بڑا پیارا نام ہے, عربوں میں یہ نام نہیں رکھا گیا آج تک. کہا کیا نام ہے؟ کہا اس کا نام اس کی ماں نے بتایا, اس کے دادا نے رکھا ہے محمد.